आराम नाल जितनी देर बैठो उतनी देर पढ़ना चाहिए। दरूद बार मोहम्मद वाले सादिक आले मोहम्मद फरमाते हैं, जो बंदा खुले दिल से हमारी ज़ात पे सलवात भेजे, अल्लाह उसके कबीरा सगीरा गुनाह माफ़ कर देता है। बवाज़े बुलंद तर सलवात। औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, वबिही नस्तईन, वसल्लल्लाहु अला मुहम्मदिन वालेह तय्यबीन अत्ताहिरीन अल्मासुमीन अल्मुन्तखबीन अल्मुन्तजबीन वलानल्लाहु अला अदाएहिम मजमाईन मिन योमे अदावतहिम मिला योमिद्दीन। रब्बे शराली सदरी वयस्सिरली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हु कौली। नादे अलियन मज़ार अल्ला जाए तजिद हो ओन अल्लाह का फिन नवाहिब कुल्लु हम्मिन व गम्मिन सयंजली बे अलीन बे अलीन बे अलीन बे अली सलवा। दुआ है परवरदिगार आलम बानियान मजलिस का खर्च अखराजात लंगर नियाज अपनी बारगाह में कबूल व मंजूर फरमाए। मालिक बानियान मजलिस की जितनी नेक दिली हाजात हैं अपनी बारगाह में मंजूर व मकबूल फरमा। अज़ादारों का इस इज़्ज़त वाले दरबार में आया लाहौर की मलका कदम ब कदम अजर अजीम अता फरमाए। मेरा मालिक जो बे औलाद हैं शहजादे अली अकबर की नालैन का सदका मातमी बेटे अता फरमा। जो बे औलाद हैं मेरा मालिक बीबी रुबाब की उजड़ी हुई झोली का वास्ता मालिक मातमी बेटे अता फरमा। मेरा मालिक जो बीमार हैं बीमार करबला की बीमारी का सदका शिफाए कुली अता फरमा। मेरा मालिक इस नाजुक दौर में शिया कौम को बैरूनी अंदरूनी खतरात से महफूज फरमा। हो ही नहीं सकता बंदा होवे शिया घर दा ते आमीन ना के। मेरा मालिक हम वारिस के होते बेवारिस हैं सुल्तान आदिल इमाम ज़माना का जल ज़हूर फरमा। हमें इस काबिल बना हम वक्त के इमाम की ज़ियारत कर सकें। मेरे अल्लाह ये जो हाथ बुलंद हैं सखी हुसैन के ज़ख्मी हाथों का सदका इस इज़्ज़त वाले दरबार से कोई खाली हाथ ना जाए। दरूद बार मोहम्मद वाले। तै मस्त फ़कीर मलंग समझे तक उताकत दा अंदाजा नहीं। भाई जान कोई लंबी चौड़ी मजलिस नहीं बाबा जी, तू दुआ लैण दी खातिर ते मैं गाल शुरू की थी। मेरा नाम है सैयद कलंदर अली शाह ते खुद रो पौधा नहीं सुल्तानुल शोरा जनाब शौकत रजा शौकत साहब दा शागिर्द हाँ। ते मैं गादी बादशाह दा खुला पंजा वेख है चाचू अली रजा बेशक मजमा मेरे नहीं न वेखे गादी बादशाह दे पंजे नहीं वेखे। जू अगर सैयद दा हक बने सैयद दी मेहनत होवे त बोले न त बेशक कांड कर बावे। मैं कह तै मस्त फकीर मलंग समझै तै कु ताकत दा अंदाजा नहीं जेड़ा मातमदार हुसैन दा है कुरान तू पुछ हो ना जी है जियो पै ए हाथ बारवे दे कदमा नाल मासूम तुसी जियो पै जाते हाथ का मालिक अली हाथ उचे है दरी उसी जियो पाए। तैं मत फकीर मलंग समझे तक ताकत दा अंदाजा नहीं जेड़ा मातमदार हुसैन दहे जेड़ा मातमदार हुसैन दहे कुरान तू पुछ ओ नाजी है जेड़ा मातमदार हुसैन दहे कुरान तू पुछ ओ नाजी है। मैं अल्लाह ते हाथ रख के आदा पिया जिबरील है पीर भिरा सादा जिबरील जांदा है ओ तो बोले जिबरील है पीर भिरा सादा हूरा गुलमान रे आया है न असा कमी बस अब्बास दे हैं सारी अर्शिया ना ता भारी उसी दियो पाए जेड़े गादी दे कमीन हाथ उचे है दरी तुसी दियो पाए असा कमी बस असा कमी बस अब्बास दे हैं सारी अर्शियां नाल तबाजी है कोई इंतजार नहीं भाई जान जल्दी जल्दी बाबा जी सफर करें दे आओ। ते मेरा नाम है कलंदर जेड़े बंदे दे पार होन वो मेरे नाल प्रवास करे जैंदे पार ना होन बेशक बैठा रावे। भाई जान बनू मैया के दस्तरखान की बच्ची कुची हड्डियों पे पलने वाले हशरातुल अर्ज
نے یہ ارادہ کیا کہ حسین بادشاہ کو حج نہیں کرنے دیں گے. انہوں نے ارادہ کیا علی عباس حسین بادشاہ کو ارادہ نہیں حج نہیں کرنے دیں گے. ہن میں ویکھنا بابا جی تھوڑے پنڈال وچ میں نہیں جاندا پہلا موقع ہے بھئی بندہ کتنی طاقت رکھتا ہے جملہ خریدن دی. ادھر سے انہوں نے ارادہ کیا وہاں سے اللہ کے ارادے کو پتہ چلا. ادھر سے انہوں نے ارادہ کیا وہاں سے بابا جی دعا کرے وہاں سے اللہ کے ارادے کو پتہ چلا. عین اللہ کی آنکھ نے عین اللہ کی آنکھ نے بابا جی احراموں میں چھپے ہوئے خنجر دیکھے. غازی شہنشاہ نے کہا میں جا کے جنگ کیے بغیر انہیں جنگ سے روک کے آتا ہوں. آٹھ ذی الحج ہے کعبے کا مقام ہے اور غازی شہنشاہ کہہ رہے ہیں میں جا کے علی رضا بھائی جا کے جنگ کیے بغیر انہیں جنگ سے روک کے آتا ہوں. خیمے سے چلے ہیں مولا عباس کعبے تک پہنچے سیدادہ. ایک منزل سے چلے دوسری منزل تک پہنچے پھر آؤ سید کا ساتھ دو تو بتاؤں منظر کیا تھا ماحول کیا تھا کیفیت کی. غازی سے نوکر سر چوے کبریا کے اسد کا اسد جب چلا ہو بہو کل ایمان لگتا تھا وہ. ہاں اللہ اکبر. اے معیار تہاڈا کبریا کے اسد کا اسد جب چلا ایمان لگتا تھا وہ. اس کی پوشاک مصدر تھی آیات کا مختصر یہ کہ قرآن لگتا تھا وہ. اس کا لہجہ نبی اور جلوہ علی نور انوار یزدان لگتا تھا وہ. سرخ چہرہ خوشادہ جبی نور دل با خدا پورا عمران جیو پائے با خدا. جلدی جلدی سفر کرو. با خدا پورا عمران لگتا تھا وہ. با خدا پورا عمران لگتا تھا وہ. لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ علی ولی اللہ ممبر تے کھڑا تے ممبر دے خلاف جھاتے میری پوری مجلس تے شرازی بادشاہ بندہ نہ بولے میں کو دکھ نہ لگ سی. تے جیڑا بندہ اپنے آپ کو جیڑا بابا جی اتھوں نہیں اتھوں غازی دا مرید ہے نا تے جاندے گھر دی چھاتے نہیں ضمیر دی چھاتے عباس دا علم لگو ہے تے انہا دو مصرا تے نہ بولا. بے شک میں نہیں دو مصرا تے چھڑ کے ٹر ویسا اگر حق بنے تے وت بولے ایویں جیویں غازی دا مرتبہ ہے جیویں عباس دی شان ہے جہاں سجدوں کا معیار بنتا تھا وہ. علامہ صاحب جہاں سجدوں کا معیار بنتا تھا وہ. با خدا کل سند اس کے قدموں میں تھی اس کی دستار کی حد تو جانے خدا جب کے کعبے کی چھت اس کے قدموں میں. ہاتھ اونچے اونچے بولو علی لا علی کالندہ.